अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, कहाँ से कॉल किया भाई? हेलो, हाँ जी, क्या नाम है? मेरा नाम ताहा। ताहा भाई, किधर से कॉल किया? ये पाकिस्तान से। पाकिस्तान से, ओके। क्या हुक्म है ताहा भाई? ये मेरा हुक्म ये है कि आपसे मुझे दो सवाल थे। एक सवाल तो ये आपका कि हुक्म, जो आपका हुक्म ये है कि इसका दो सवाल है। चले भाई, ओके। मेरा दो सवाल है बस। आपके दो सवाल है, कहाँ से मिले सवाल? पहला सवाल तो ये है कि ये जो हजरत उस्मान है, मैं वैसे तो शिया ताल्लुक करता हूँ, शिया मजहब से, लेकिन मेरा सवाल ये है कि जो ये हजरत उस्मान है, इनको क्या तलहा इब्न उबैदुल्लाह ने मारा था? जी बिल्कुल, तलहा ने मारा, तलहा ने कत्ल। इसके तो बहुत सारे दलाइल हैं। तो ये साबित कैसे होता है? कहाँ से जी, ये साबित कहाँ से है? और ये तो मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं दिखा देता हूँ अभी इसके मसादिर आपको। ओके, एक मिनट। अच्छा, मैं देख रहा हूँ आपको लाइव। आप मुझे लाइव देख रहे हैं? जी अभी देख रहा हूँ। मैं भी आपको लाइव देख रहा हूँ। देखे मेरे भाई, जी। इसकी दलील कहाँ है? इसकी दलील बहुत ज्यादा है कि तलहा इब्न उबैदिल्लाह अत्तीमी, तलहा जो था वही अशरा मुबशरा वाला तलहा, वो सहाबी है, आयशा के चचा का लड़का है, अबू बकर के खानदानी में से। वो उसने उस्मान को कत्ल किया। ये किताब है अल किताब अल मुसन्नफ अल अहादीथ वल आथार अल जुज़ अल सालिस, छाप दारुत ताज, सन 1989 में छपी है। वीडियो थोड़ी पीछे चल रही है, थोड़ी सी वीडियो आपकी यूट्यूब पे पीछे चल रही है। तो मेरा कसूर नहीं है ना, पीछे तुम आगे कर दो, फॉरवर्ड कर दो। तो यहाँ पर सही है। तो यहाँ पर मेरे भाई, ये सफ़ा नंबर कौन सा है? सफ़ा नंबर है 60, हदीस नंबर है 12096। ये हदीस जो है बिशर्त बुखारी सही है। हद्दसना अबू उसामा हद्दसना इस्माइल या अंबअना कैस क़ाल रमा मरवानो तलहत यौम अल-जमल बिसहमिन फी रकबतिही फमात फदफन्नाहु अला शातिल कल्ला। के मरवान इब्न अल-हकम ने तलहा को तीर से मारा है जंग जमल के दौरान, और उसके घुटने में लगा है, तो हमने उसको दरिया के किनारे दफन किया था। अच्छा, ये जो उसने किस लिए कत्ल किया देखें? किसने करा? वो मरवान ने किया ना, अभी दिखा दिया ना। ये किस सनद क्या है भाई? अबू उसामा हद अंबअना इस्माइल अंबअना कैस। ये बुखारी की सनद है, मुलाहिजा फरमाइए, यही हदीस बुखारी में, सही बुखारी सफ़ा नंबर 686 माफ की 606, हदीस नंबर 2531। हद्दसना अबू उसामा हद्दसना इस्माइल अन कैस। ये पर ये पता चला ये सनद बुखारी की सनद है, ठीक है ना? अच्छा, मुलाहिजा फरमाइए। फिर उसी किताब मुसन्नफ में अल किताब अल मुसन्नफ अल अहादीथ वल आथार जुज़ अस-सादिस, छाप दारुत ताज, यहाँ पे सफ़ा नंबर 190, हदीस नंबर 30578। जी। हद्दसना वकीउन अन इस्माइल अन कैस। ये भी वकी जो है रिजाल मुस्लिम में से, इस्माइल अन कैस, ये तो बुखारी की है, सनद बशर्त बुखारी और मुस्लिम। कान मरवानो मअ तलहत यौम अल-जमल फलम्मा इश्तकत अल-हर्ब। मरवान तलहा के, ये सवे के लश्कर में था ना, आयशा के लश्कर में, तो ये उसके साथ था कि लश्कर में जब जंग छिड़ गई है, जब लश्कर आमने सामने हो गए, जंग शुरू हो गई है। क़ाल मरवान ला अत्लुबु बिथअरी बअद अल-यौम। आज के बाद मैं अपने इंतकाम को कहीं नहीं ढूंढूंगा, आज ही मैंने इंतकाम लेना। क्यों ये कह रहा है? क्यों कि मरवान जो था उस्मान के चचे का लड़का है और उसका दामाद भी है, तो ये जिस इंतकाम की बात कर रहा है वो उस्मान के इंतकाम की बात कर रहा है। ثم रमाहु बिसैफे बिसहमिन फअसाब रुकबतह। उसने तीर मारा है, और तीर किसको लगा? तलहा के घुटने को लगा। फमा रका दम हत्ता मात। उसकी खून नहीं रुकिया, वो मर गया उसी वक्त। वक़ाल तलहा ने कहा दऊहु फ़इन्नहु सहमुन अरसलहु अल्लाह। तलहा ने कहा छोड़ दे, ये तीर ऐसा तीर है कि अल्लाह ने ये तीर फेंका है मुझ पे। अच्छा, और ये देखें बुखारी है, यहाँ पे सफ़ा नंबर 992 में, हदीस नंबर 4063,
حدثنا ابن ابی شیبہ حدثنا وکیع عن اسماعیل عن قیس، وہی سند ہے، بخاری کی سند ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو بخاری کے سند سے ہم نے ثابت کر دیا نہیں کیا کہ بھائی طلحہ کو مروان نے، طلحہ بھی صحابی، مروان بھی صحابی، عثمان بھی صحابی، مروان نے طلحہ کو اس لیے قتل کیا ہے کہ یہ عثمان کے خون کا انتقام اس سے لے رہا تھا، طلحہ سے لے رہا تھا. اچھا، اور اس کے علاوہ آپ کی خدمت میں عرض کریں کہ ہیلو، جی جی، یہ الاستیعاب فی معرفت الاصحاب ابن عبد البر کیا، جلد نمبر 2 سن 1992 میں چھپیا، یہاں پہ صفحہ نمبر 767 میں یہ فرماتے ہیں ولا يختلف العلماء الثقات، علماء ثقات میں کوئی اختلاف ہی نہیں ہے فی ان مروان قتل طلحہ یومئذ وکان فی حزبہ، کہ مروان نے طلحہ کو قتل کیا ہے جنگ جمل کے دوران، اور اسی اپنے گروہ میں تھا، اسی کے لشکر میں تھا، اس کو قتل کیا. اور کس لیے قتل کیا؟ لا اطو بثاری بعد اليوم وذلك ان طلحة فيما زعموا كان ممن حاصر عثمان واستبد عليه. عثمان کو مروان نے طلحہ کو اس لیے قتل کیا ہے کیونکہ اس نے کہا، مروان نے کہا تھا کہ آج میں عثمان کا خون لے لوں گا، انتقام لے لوں گا، اور طلحہ ان لوگوں میں سے تھا جس نے عثمان کے گھر کا گھیراؤ کیا تھا، اور عثمان پہ اس نے کیا کیا تھا؟ عثمان پہ اس نے ظلم کیا تھا، ٹھیک ہے نا؟ اچھا، تو مجھے یہ سوال ہے کہ اس میں غلط کون ہوگا پھر، طلحہ یا عثمان؟ آپ بتاؤ، تاشر مبشر، آپ بتاؤ، ایک صحابی نے دوسرے کو قتل کیا، کون صحیح ہے؟ ہمارے نزدیک طلحہ صحیح ہے اس معاملے میں، طلحہ صحیح ہے اس معاملے میں. عثمان جو قتل ہوا ہے، عثمان کو حق بنتا تھا عثمان کے قتل ہونے کا. عثمان جو قتل ہوا ہے وہ مشرہ میں ڈال دیتے ہیں یہ لوگ. عثمان کے جو قتل ہوئی ہے وہ صحیح ہوا ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہم اس کو غلط نہیں کہتے کہ طلحہ نے غلط کیا، عثمان کے قتل میں اس نے شرکت کیا. عثمان کو واقعا قتل ہونا چاہیے تھا، اس سے پہلے ابو بکر عمر کو بھی ہونا چاہیے تھا. اور یہ گھر پہ آ کے مارا تھا نا؟ گھر پہ آ کے مارا جی. اچھا، پھر جس میں رضی اللہ تعالیٰ تو نہیں ہوا نا پھر عثمان؟ ٹھیک ہے بھائی، وہ سے پوچھ لینا نا، یہ اس سے پوچھ لے، آپ مستری صاحب سے پوچھ لیں کہ رضی اللہ ہے کہ نہیں ہے، اس کی تو جان نکل جائے گی سوالوں سے، کرے نا. وہ اسٹوری بنا دے گا نا، وہ ہے نا ٹام اینڈ جیری کا کارٹون. مجھے دلیل چاہیے تھی، دلیل. دلیل ہم نے دے دی نا آپ کو، دلیل تو بہت زیادہ ہے. اوکے، تھینک یو سر، اللہ آپ کو جزائے خیر. اوکے میرے بھائی.